वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 6 अगस्त 2025 बरोज़ बुध कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज कोई मुतनाज़ा मामला हल हो सकता है जिससे आपकी माली हालत बेहतर होगी। आप घर में नज़्म व ज़ब्त बरकरार रखने में भी अहम किरदार अदा करेंगे। वक्त का सही इस्तेमाल करने से आपको फ़ायदा होगा। रिश्तों में तलख़ी ना आने दें वरना ये आपकी ज़हनी सुकून को मुतासिर करेगा। बाहर की सरगर्मियों में वक्त ज़ाया करने से आपका ज़ाती काम अधूरा रह सकता है। रकम के हवाले से कुछ मसाइल हो सकते हैं। कारोबार में कुछ चैलेंजेस होंगे लेकिन इनका हल भी मिल जाएगा। ख़वातीन से मुतल्लिक़ कारोबार में मुनाफा बख्श सूरत हाल रहेगी। मुलाज़मत पेशा अफराद को आज कुछ ख़ास हकूक़ मिल सकते हैं जो मुस्तक़बिल में तरक्की के लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। ख़ानदानी माहौल खुशगवार और नज़्म व ज़ब्त वाला रहेगा। आज आपका रोज़मर्रा का मामूल और तर्ज़ ज़िंदगी आपको सेहतमंद रखेगा। आपका मुदाफ़ती निज़ाम भी मज़बूत रहेगा। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में इस्तेहकाम और सलामती लाने का है। आपका रिश्ता मजबूत होगा जिससे आप और आपका साथी एक दूसरे पर भरोसा और मुआवन महसूस करेगा। अपनी मोहब्बत को ज़ाहिर करने का बेहतरीन तरीका ये है कि इसे अमली और मुआवन अमल के ज़रिए ज़ाहिर किया जाए। ये आप और आपके साथी के लिए मस्बत हलचल का वक्त है, लिहाजा इससे भरपूर लुत्फ़ उठाएं। टॉरस बुर्ज सौर। आज कोई अच्छी खबर मिलने के बाद आप बहुत खुश और तवाना महसूस करेंगे। आपका दिन अच्छा गुजरेगा। नौजवानों को अपने काम में कामयाबी के बाद राहत मिलेगी। ज़हनी सुकून के लिए आप किसी पुरअमन या मजहबी मुकाम पर जाने का सोच सकते हैं। रकम के लेन देन में एहतियात बरतें। आपकी एक छोटी सी गलती बड़ी परेशानी का बाइस बन सकती है। सब्र और तहम्मुल को बरकरार रखें। अखराजात को कंट्रोल करना ज़रूरी है। कारोबार मामूल पर रहेगा। किसी भी अहम फ़ैसले में अमले और मुलाज़मीन का मशवरा आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। शराकत दारी के कारोबार में मुनाफा होगा। मुलाज़मत करने वाले आज भी काम से फ़ारिग नहीं होंगे। किसी भी कन्फ्यूजन में शरीक हयात और अहल खाना से मशवरा ज़रूर लें, आपको सही मशवरा मिलेगा। तनाव और थकावट से निजात के लिए कुछ वक्त वर्जिश में गुजारें, इससे सेहत बेहतर होगी। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके मोहब्बत के रिश्तों पर मरकूज़ है। आपके लिए इस वक्त अपने साथी के साथ अपने ताल्लुकात में इस्तेहकाम और सलामती पर तवज्जो मरकूज़ करना ज़रूरी है। मोहब्बत में अमलियत मुतारिफ़ करवाएं। अपनी मोहब्बत ज़ाहिर करने के लिए मुफीद और अमली इक़दामात करें। इससे वज़ाहत और हम आहंगी को फ़रोग़ मिलेगा और आपका मोहब्बत का रिश्ता नई बुलंदियों तक पहुँचेगा। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। किसी तजर्बाकार शख्स या आला अफसर के साथ आपका रिश्ता मजबूत होगा। ये आपके बहन भाइयों से मिलने का वक्त है। घर में किसी अच्छी तकरीब का मंसूबा बनाया जा सकता है। जायदाद ख़रीदने का कवी इम्कान रहेगा। कभी कभी आप महसूस करेंगे कि सब कुछ होने के बावजूद खालीपन है। गलत कामों से दूर रहें वरना बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। अगर आप अपनी तरक्की चाहते हैं तो अपनी फितरत में थोड़ी सी खुद गर्जी लाना भी ज़रूरी है। कारोबार में तब्दीली के लिए बनाए गए मंसूबों पर पूरी तवज्जो दें। ये तब्दीली आपके लिए नई कामयाबियां लाएगी। मुलाज़मत पेशा अफराद के लिए आज किसी बड़े अफसर के साथ झगड़ा करना नुकसानदेह हो सकता है। मियाँ बीवी एक दूसरे के जज्बात को समझेंगे और मिलकर घर के मसाइल हल कर सकेंगे। आज मौसम के हवाले से लापरवाही आपको बीमार कर सकती है। इस वक्त अपनी सेहत का ख्याल रखना ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के लिहाज से बहुत ख़ास होने वाला है। ये आपके ताल्लुकात में वाज़ेह मवासलात को फ़रोग़ देगा। ये वो वक्त है जब आपको बग़ैर किसी उलझन के अपने साथी से बात करने का मौका मिलेगा। ये एक दूसरे के ख़यालात और एहसासात को समझने का वक्त है जो आपकी मोहब्बत की कहानी को मज़ीद खूबसूरत बना सकता है।
कैंसर, बुर्ज सरतान। ख़ानदान के पुराने मसाइल को दूर करने की कोशिश करें, इससे रिश्तों में मिठास आएगी, आपको आमदनी के नए ज़राए भी मिलेंगे, आपके मुखालफिन कामयाब नहीं होंगे। नौजवानों को महकमाना इम्तिहान या किसी इंटरव्यू में कामयाबी हासिल करने का पूरा इम्कान है। फजूल कामों में मसरूफ़ रहना आपके अहम काम में रुकावट बनेगा। घर वालों की तरफ से तवज्जो न देने की वजह से आप घर वालों की नाराज़गी का सामना करना पड़ सकता है। तलबा को चाहिए कि वो अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो दें। अगर आप कारोबार में कोई बड़ी सरमायाकारी करने का सोच रहे हैं तो इस पर फ़ौरन काम करें, फ़ायदा होगा। आपको अपनी मेहनत के मुताबिक सही नताइज भी मिलेंगे। मुसाबकती इम्तिहानात में कामयाबी के बाद नौजवानों को नौकरी मिलने का इम्कान है। मियाँ बीवी के दरमियान अच्छा तालमेल रहेगा, लेकिन बच्चे की मनफी बात की वजह से घर में तनाव पैदा हो सकता है। आज बदलते मौसम की वजह से पेट ख़राब हो सकता है, खाने पीने का बहुत ही ख्याल रखें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए एक मस्बत और हसास दिन है। आपको अपने साथी के साथ वाज़े और अमली तौर पर बातचीत करने की ज़रूरत होगी। जो बातें आप अपने दिल में रखते हैं इसे खुले दिल से कहें, इससे आपके रिश्ते में मज़ीद कुर्बत आएगी। आज आपकी मोहब्बत की कहानी में एक ख़ास दिन होने वाला है। लियो, बुर्ज असद। आज आप अपने रोज़मर्रा के मामूलात में कुछ नयापन लाने के लिए तख्लीकी कामों में दिलचस्पी लेंगे। आप अपनी शख्सियत को निखारने की कोशिश करेंगे। आपको बाअसर लोगों का ताउन हासिल होगा और कई तरह की मालूमात भी हासिल होंगी। बहुत ज़्यादा मसरूफ़ियत की वजह से आपका अपना काम रुक सकता है। अपने आप को पड़ोसियों के साथ किसी किस्म के झगड़े से दूर रखें। बच्चों के साथ कुछ वक्त गुजारने और इनके मसाइल हल करने से इनके हौसले बढ़ेंगे। इस वक्त आपको कारोबार से मुतल्लिक मुसाबकत में काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। कोई भी फ़ैसला बहुत सोच समझ कर करना ज़रूरी है। आमदनी मामूल पर रहेगी। दफ्तर में माहौल अच्छा नहीं होगा। इज़्दिवाजी ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी। इस वक्त किसी भी किस्म के इन्फेक्शन या सूजन जैसी परेशानी हो सकती है। किसी भी मसले को हल्का ना लें और फौरी इलाज करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत के लिहाज से बहुत अहम होगा। ये आपके ताल्लुकात में इस्तेहकाम और तरक्की लाएगा। ये वक्त है अपने जज्बात को वाज़े और इत्मीनान के साथ ज़ाहिर करने का। दिल खोल कर बात करें, इससे आप और आपके साथी के दरमियान फ़ासले कम होंगे और रिश्ता मज़ीद गहरा हो जाएगा। इस दौरान अगर आप अपने ख़यालात को सही तरीके से बयान कर सकेंगे तो आपको मोहब्बत में कामयाबी मिलेगी। विर्गो, बुर्ज सुमला। सरकारी काम मुकम्मल करने के लिए आज का दिन अच्छा है। आपको भी कहीं से मदद मिलेगी। आज कोई अच्छी खबर मिलने के बाद आप ख़ुद पर एतमाद और एक नई तवानाई महसूस करेंगे। आज आप फैमिली के साथ सैर के लिए जा सकते हैं। फजूल कामों में वक्त ज़ाया करने की बजाय अपने काम पर तवज्जो दें। अपने सामान का खुद ख्याल रखना। चोरी या नुकसान का इम्कान है। अगर आपको कोई कामयाबी मिले तो इस पर फ़ौरन काम करें। बहुत ज़्यादा सोचने से वक्त हाथ से निकल सकता है। आज आपको कारोबार से ज़ेरे इल्तवा अदायगी का कुछ हिस्सा मिल सकता है। इसके लिए कोशिशें जारी रखें। मुलाजमीन की मदद से काम हमवार रहेगा। शराकत दारी से मुतल्लिक सरगर्मियाँ फ़िलहाल रुकी रहेंगी। दफ्तरी माहौल मुनज़्ज़म रहेगा। इज़्दिवाजी ज़िंदगी में सुकून रहेगा। आज खाने की गलत आदत और तनाव की वजह से हाजमा ख़राब हो सकता है। सही खाना खाएं। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके ताल्लुकात में अमली और सच्ची मोहब्बत सामने आएगी। समझदारी से सोचें और अपने साथी की छोटी ज़रूरियात और ख्वाहिशात पर तवज्जो दें। ये आपके ताल्लुकात को गहरा करेगा। इस दौरान सेहत से मुतल्लिक सरगर्मियों में अपने ताल्लुकात को शामिल करने की कोशिश करें। एक साथ काम करना या कोई नई सेहत बख्श तरकीब आजमाना न सिर्फ आपको एक दूसरे के करीब लाएगा बल्कि आपकी सेहत भी बेहतर होगी। लिब्रा,
برج میزان، آج آپ کو میڈیا یا اپنے جاننے والے لوگوں سے نئی معلومات ملیں گی جو فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ آپ اپنی عقل مندی سے ہر مشکل سے نکل جائیں گے۔ یوگا اور مراقبہ کے لیے کچھ وقت نکال لیں، اس سے ذہنی سکون برقرار رہے گا۔ آج مالی مسائل ہوں گے۔ خاندان میں ہم آہنگی کا فقدان منفی ماحول پیدا کر سکتا ہے، اس سے ہر ایک کے کام کرنے کی صلاحیت بھی متاثر ہوگی، اس لیے درست نظام کو برقرار رکھنا ضروری ہے۔ کاروبار کو بڑھانے کے منصوبوں پر کام کرنے سے پہلے مزید معلومات حاصل کریں۔ کاروباری معاہدے کو حتمی شکل دیتے وقت بہت زیادہ حکمت اور سمجھ کی ضرورت ہوتی ہے۔ دور دراز کے لوگوں سے رابطہ قائم کیا جائے گا۔ کسی بھی مسئلے کو حل کرنے میں اپنے شریک حیات کی مدد کرنا ضروری ہے، اس سے باہمی تعلقات میں قربت آئے گی اور رشتوں میں مٹھاس بڑھے گی۔ الرجی اور پیٹ سے متعلق مسائل ہو سکتے ہیں۔ ورزش اور یوگا کو اپنے روزمرہ کے معمولات میں شامل کرنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا، جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج محبت کے رشتوں میں رابطے کا ایک اہم مرحلہ ہے۔ یہ آپ کے تعلقات میں کھل کر بات چیت کرنے کا وقت ہے۔ یہ ابتدائی مرحلہ مضبوط تعلقات استوار کرنے کی تحریک دے گا۔ اپنے دل کی بات سنیں اور صحت مند بندھن بنانے کے لیے وقت دیں۔ یہ وقت ہے اپنے رشتے کو سچی محبت اور دیکھ بھال سے بھرنے کا۔ اسکارپیو، برج عقرب، اگر کوئی سرکاری معاملہ پھنس گیا ہے تو اسے آج مکمل کیا جا سکتا ہے۔ آپ پورے اعتماد کے ساتھ چیلنجز کا مقابلہ کر سکیں گے۔ تجربہ کار لوگوں کا مشورہ لینا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ کچھ مالی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، اس لیے سمجھداری سے خرچہ کریں۔ کسی چھوٹی بات پر قریبی رشتہ دار سے جھگڑے کا امکان ہے، جس سے رشتہ بھی خراب ہو جائے گا۔ اگر بچوں کو پڑھائی سے متعلق کوئی مسئلہ درپیش ہو تو وہ ذہنی تناؤ کا شکار ہوں گے۔ کاروبار سے متعلق تمام کام آسانی سے چلتے رہیں گے۔ عملے سے متعلق چھوٹے موٹے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن وہ بھی وقت پر حل ہو جائیں گے۔ آپ کے ذاتی کام میں باہر کے لوگوں کو مداخلت نہ کرنے دیں۔ دفتر میں اپنا کام وقت پر مکمل کریں۔ مخالف جنس کے لوگوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے اپنی حدود میں رہیں، ورنہ آپ کی ازدواجی زندگی میں جھگڑا ہو سکتا ہے۔ موسم کی وجہ سے گلے میں انفیکشن اور کھانسی زکام کا مسئلہ ہو سکتا ہے، بالکل بھی لاپرواہ نہ ہوں، صحیح علاج کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے رشتے کے لیے بہت شدید ہوگا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ کھل کر بات چیت کرنا ضروری ہے تاکہ آپ دونوں کے درمیان اعتماد اور جذباتی قربت مضبوط ہو۔ چھوٹے تناؤ کے لمحات سے پرہیز کریں جو طاقت کی جدوجہد کو جنم دے سکتے ہیں۔ آج آپ کو اپنے ساتھی سے بات کرنے اور ایک دوسرے کے لیے اپنے جذبات بانٹنے کا موقع بھی ملے گا۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج کا دن سازگار ہے۔ سماجی سرگرمیوں میں حصہ لینے سے آپ کے تعلقات عامہ میں اضافہ ہوگا۔ اگر کوئی مشکل کام آسان ہو جائے تو آپ کو اطمینان حاصل ہوگا۔ روزمرہ کے کام آسانی سے مکمل ہوں گے۔ نوجوانوں کو اپنے کیریئر سے متعلق کچھ کامیابی مل سکتی ہے۔ کسی بھی کام پر توجہ دینا ضروری ہے۔ لاپرواہی کی وجہ سے کوئی کام درمیان میں رک سکتا ہے۔ اخراجات میں بخل بھی خاندان کے لیے مسائل پیدا کر سکتا ہے۔ اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں۔ کام کی جگہ پر سخت محنت کے اچھے نتائج برآمد ہوں گے، لیکن اندرونی نظام اور کام کرنے کے طریقے میں تبدیلی لانے کی ضرورت ہے۔ واستو کے اصولوں پر بھی عمل کریں۔ دفتر میں فائلوں اور دستاویزات کو سنبھالنے میں لاپرواہی نقصان دہ ہو سکتی ہے۔ خاندان اور شریک حیات مشکل وقت میں آپ کا بھرپور ساتھ دیں گے، جس سے آپ کا حوصلہ بلند رہے گا۔ کام کا دباؤ بھی آپ کی صحت کو متاثر کر سکتا ہے، جس کی وجہ سے نیند کی کمی اور بے سکونی کے مسائل پیدا ہوں گے۔ کچھ وقت مثبت سرگرمیوں میں بھی گزاریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کو کسی ناممکنہ ساتھی سے ملنے کا موقع مل سکتا ہے۔ یہ شخص پرجوش اور بہادر ہوگا، جس کا آپ کی زندگی پر گہرا اثر پڑے گا۔ تاہم کسی بھی رشتے میں جلدی متاثر ہونے سے گریز کریں۔ پہلے اپنے دل کی گہرائی اور اپنے جذبات کو سمجھیں۔ یاد رکھیں، رومانس میں صبر اور مناسب سمجھ بوجھ ضروری ہے۔ کیپریکارن، برج جدی،
جائیداد سے متعلق خرید و فروخت کے معاملات میں آپ کو کامیابی ملے گی، عملی ہونے سے آپ کو فیصلہ لینے میں مدد ملے گی، کوئی خاص دوست آپ کے گھر آئے گا اور اہل خانہ کے ساتھ تفریح سفر بھی ممکن ہے۔ بعض اوقات بہت زیادہ اعتماد آپ کے کام میں رکاوٹ بن سکتا ہے۔ بہت زیادہ انا رکھنے کی بجائے آپ کو ماحول کے مطابق خود کو ڈھالنا بھی سیکھنا چاہیے۔ طلباء کو چاہیے کہ وہ اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دیں۔ اگر کاروباری شعبے کے اندرونی انتظامات میں کچھ بہتری آتی ہے تو واسطی اصولوں کے مطابق بہتری لانے سے کام کا ماحول مثبت ہوگا۔ شراکت داری کے کاروبار میں منصوبہ بند طریقے سے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ لین دین کے معاملات میں جلد بازی نہ کریں۔ میاں بیوی کے درمیان کچھ کشیدگی رہے گی۔ آپ کے لیے اپنی فطرت میں لچک لانا بہت ہی ضروری ہے۔ صحت ٹھیک رہے گی، لیکن ذیابطیس کے مریضوں کو اپنا باقاعدگی سے چیک اپ کرواتے رہنا چاہیے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ محبت کے رشتوں میں سنجیدگی محسوس کر سکتے ہیں۔ آج کا دن آپ کے لیے بامعنی تعلقات بنانے کے لیے ایک اچھا دن ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور کھلے دماغ سے بات کریں، کیونکہ آج کی عمدہ گفتگو آپ کے مستقبل کے لیے اہم ثابت ہو سکتی ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور ہر لمحہ محبت سے لطف اندوز ہوں۔ ایکویریس، برج دل۔ آج کا دن بہت مصروف رہے گا۔ کسی سینئر اور تجربہ کار شخص کا مشورہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا، اس لیے اس پر ضرور عمل کریں۔ آپ دوستوں یا رشتہ داروں سے ملاقات کا بھی منصوبہ بنا سکتے ہیں۔ آپ کے کچھ لوگ آپ کے لیے غلط فہمیاں پیدا کر سکتے ہیں، اس لیے کسی پر اندھا اعتماد کرنا درست نہیں ہے۔ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے والے طلباء کو اپنے اہداف کے بارے میں زیادہ آگاہی کی ضرورت ہے، کیونکہ سستی اور تفریح کی وجہ سے ان کی پڑھائی متاثر ہو رہی ہے۔ کاروبار سے متعلق کوئی بھی فیصلہ لینے میں آپ قدرے الجھن کا شکار رہیں گے۔ کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ لینا بہتر ہوگا۔ شراکت داری کے کاروبار میں پارٹنر کے منصوبے اور کام کرنے کا طریقہ کاروبار کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ دفتری معاملات میں محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ ازدواجی زندگی میں خوشی رہے گی۔ آج مسائل سے گھبرانے کی بجائے ان کا حل تلاش کریں، ورنہ یہ آپ کی ذہنی حالت اور کام کرنے کی صلاحیت کو متاثر کر سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے تفریح اور جوش و خروش سے بھرا ہوگا۔ نئی کنیکشن بنانے کے لیے یہ ایک بہترین موقع ہے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور کھلے ذہن کے ساتھ نئے تجربات کا سامنا کریں۔ محبت کے نئے امکانات کی طرف بڑھیں اور لطف اٹھائیں۔ آپ کی قربت اور مدد آپ کے ساتھی کے لیے بہت اہم ہوگی، اس لیے ہمیشہ ان کے لیے موجود رہنے کی کوشش کریں۔ پائسیز، برج حوت۔ خاندانی ذمہ داریوں کو خاندان کے افراد میں تقسیم کریں اور اپنے لیے کچھ وقت نکالیں۔ آپ اپنی فٹنس اور صلاحیتوں کو بہتر بنانے میں وقت گزاریں گے۔ روحانی اور مذہبی سرگرمیوں میں کچھ وقت گزارنے سے آپ کو ذہنی سکون ملے گا۔ آج ہونے والے کاموں میں کچھ رکاوٹیں آئیں گی، تاہم آہستہ آہستہ حالات میں بھی بہتری آئے گی۔ اس کے ساتھ آپ کو بغیر کسی وجہ کے دماغ میں غصہ اور چڑچڑاپن محسوس ہوگا۔ گھر کی بہتری کے لیے جو منصوبے بنائے جا رہے تھے ان پر نظر ثانی کریں۔ کاروبار میں کچھ نئے کام سے متعلق بہترین تجاویز سامنے آئیں گی۔ زیادہ وقت ضائع کیے بغیر فوری فیصلہ کریں۔ ملازمت پیشہ افراد کو اپنے کسی بھی مقصد کی تکمیل سے عزت اور ترقی ملنے کا امکان ہے۔ بچوں اور فیملی کے افراد کے ساتھ کچھ وقت گزارنے سے تناؤ دور ہوگا اور دماغ خوش رہے گا۔ کھانسی اور نزلے جیسی پریشانیاں برقرار رہیں گی۔ لاپرواہ نہ ہوں، کیونکہ موجودہ موسم میں اپنا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے بہت جذباتی اور پورا کرنے والا دن ہوگا۔ یہ آپ کے حساس اور تخلیقی پہلو کو اجاگر کرے گا۔ یہ وقت آپ کے لیے بامعنی تعلقات استوار کرنے کے لیے خاص طور پر موزوں ہے۔ اپنے جذبات کے ساتھ ایماندار رہیں اور آپ اچھے نتائج دیکھ سکتے ہیں۔ محبت اور حمایت کے لیے اپنا دل کھولیں۔